خود کشینا رہ کے اوروں پہ دریا امام ہے. فصیل دہر بچوں کے لیے ہے. دہر کی میں دنیا ایک جگہ جمع ہو جانا اس کو فصیل کہتے ہیں. ایک لفظ آیا فصیل دہر. اور کوئی نہ توڑ پائے گا اسلام کا حصار. کوئی نہ توڑ پائے گا اسلام کا حصار جب تک فصیل دہر پہ یکجا امام ہے. جب تک فصیل دہر پہ یکجا امام ہے. کہ خائف رہیں گے دشمن دی ان سے رفیق. خائف رہیں گے دشمن دی ان سے رفیق جب تک ہمارے شان بشانہ امام ہے. جب تک ہمارے شان بشانہ امام ہے. ایوان بندگی کا اجالا امام ہے. بہت عمدہ رفیع صاحب، اچھا کلام، بہت اچھا کہتے ہیں. بہت چار مصرے سماعت فرمائے کہ بستر شاہ انبیاء لے لے. بستر شاہ انبیاء لے لے اور نفس دے مرضی خدا لے لے. بستر شاہ انبیاء لے لے اور نفس دے مرضی خدا لے لے. یہ عطائے خدا ہے مولا جو کی روٹی پہ حل عطا لے لے. یہ عطائے خدا ہے مولا جو کی روٹی پہ حل عطا لے لے. یا علی تو بھی علی میں بھی علی دونوں علی. علی خداوند عالم کے ناموں میں سے ایک نام ہے کہ یا علی تو بھی علی میں بھی علی دونوں علی. کون انسان ہے اور کون خدا فرق رہے. یا علی تو بھی علی میں بھی علی دونوں علی. کون انسان ہے اور کون خدا فرق رہے. نیند آتی نہیں تجھ کو میں کبھی سوتا نہیں. نیند آتی نہیں تجھ کو میں کبھی سوتا نہیں. ارے ایک شب کے لیے سو جا کے ذرا فرق رہے. ایک شب کے لیے سو جا کہ ذرا فرق رہے. آئیے میں جناب افضل علی پرویز صاحب سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. آج میں امام زمانہ کو ان کے جلد امجد کی بسعادت کی تہنیت پیش کرتا ہوں. مولائے کائنات امیر المومنین باب مدینۃ العلم مظہر العجائب سید الاوصیاء امام الاولیاء غالب کل ایمان اسد اللہ لسان اللہ ید اللہ وجہ اللہ ولی اللہ نفس اللہ کرم وجہ اللہ ابو طرح فاتح خیبر و خندق و صفین و جمل ابو الانما حیدر کرار شیر یزا صاحب الفقار یعصوب الدین نقطہ بائے بسم اللہ داماد پیمبر شوہر بطول ابو الحسن کروین قسیم جنت والنار ساقی کوثر کی ولادت باسعادت کے مسرت موقع پر تمام امین کو مبارکباد پیش کرتا دل خوش ہوا ہے آج رسالت مآب کا. دل خوش ہوا ہے آج رسالت مآب کا.
पहला वर्क खुला है खुदा की किताब का, पहला वर्क खुला है खुदा की। है जश्न आसमां पे यूं बूत रात का, है जश्न आसमां पे यूं बूत रात का। कुरान पाक जिसका फसाना है वो नहीं, कुरान पाक जिसका फसाना है वो नहीं, ये कायनात जिसका बहाना है वो नहीं, ये कायनात जिसका बहाना है वो नहीं। ठोकर में जिसकी सारा जमाना है वो नहीं, ठोकर में जिसकी सारा जमाना है वो नहीं। दोषे रसूल जिसका ठिकाना है वो नहीं, दोषे रसूल जिसका ठिकाना है वो नहीं। हाथों से अपने आप अकीदा संवारिए, हाथों से अपने आप अकीदा संवारिए, जब पाँव पर खड़ा है अली को पुकारिए। तेरे रजब के बाद फिर ऐसा नहीं हुआ, तेरे रजब के बाद फिर ऐसा नहीं हुआ। काबे में जुद अली कोई पैदा नहीं हुआ, बागों में भी न छोड़ा कभी दामने अली, बागों में भी न छोड़ा कभी दामने अली। हमसे कभी ज़मीर का सौदा नहीं हुआ। बादे रसूल जिसने जो चाहा वो बन गया, बादे रसूल जिसने जो चाहा वो बन गया। लेकिन कोई गदीर का मौला नहीं हुआ, लेकिन कोई गदीर का मौला नहीं हुआ। दुनिया का हर यजीद इसी गम में मर गया, दुनिया का हर यजीद इसी गम में मर गया। लटके भी सर हुसैन का नीचा नहीं हुआ, लटके भी सर हुसैन का नीचा नहीं हुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तुलुए शम्स से इमामत हुआ है काबे से, तुलुए शम्स से इमामत हुआ है काबे से। नबी को कुव्वत बाजू मिला है काबे से, नबी को कुव्वत बाजू मिला है काबे से। वो एक नूर जो दो टुकड़ों में रहा तकसीम, वो एक नूर जो दो टुकड़ों में रहा तकसीम, वो आज होके मुकम्मल चला है काबे से, वो आज होके मुकम्मल चला है काबे से। यहीं से आपका आखिर भी आएगा इमरान, यहीं से आपका आखिर भी आएगा इमरान। अभी तो पहला पेसर आ रहा है काबे से, अभी तो पहला पेसर आ रहा है काबे से। नबी की गोद में आए अली तो ऐसा लगा, नबी के गोद में आए अली तो ऐसा लगा। कलाम पाक को नुक्ता मिला है काबे से, कलाम पाक को नुक्ता मिला है काबे से। मनाओ जश्न के काबे में आ रहे हैं अली, मनाओ जश्न के काबे में आ रहे हैं अली। खुदा के घर से बुतों को भगा रहे हैं अली, खुदा के घर से बुतों को भगा रहे हैं अली। दीवारे काबा ने हंसकर कहा खुदा की कसम, दीवारे काबा ने हंसकर कहा खुदा की कसम, मुझे तवाफ के काबिल बना रहे हैं अली, मुझे तवाफ के काबिल बना रहे हैं अली। सलात पढ़िए मर्द मैदान अली, ज़हर में यज़दान अली, कुल्ले ईमान अली, फख्र सुलेमान अली, क्या बात है, नफ्स रहमान अली, दीन का सुल्तान अली, वाह। हक की पहचान अली, बोलता कुरान अली। कोई हमसर ही नहीं जिसका वो इंसान है अली, आसमानों का जमीनों का निगाहबां अली। मुर्तज़ा हैदर करार अलमदार अली, सर पे इस्लाम के बांधी गई दस्तार अली। शहर जुल्म पे गिरती हुई तलवार अली, अहले बातिल के लिए आनी दीवार अली। आज भी मरहब अंतर के बदन कांपते हैं, नाम हैदर से दूसरे कफन कांपते हैं। सुबह इस्लाम पे उभरा हुआ खुर्शीद अली, नोक़े बाबी जबर पेश भी तहदीद अली। जंग खैबर में मोहम्मद की है उम्मीद अली, उजड़े लोगों के लिए सरवत तजदीद अली। रंजो आलाम में और मसाइब सभी जल जाते हैं, रंजो आलाम और मसाइब में सभी जल जाते हैं। लब पे आते ही अली पल में समझ जाते हैं। मुझको गफलत के समंदर से निकालो मौला, गिरता जाता हूँ गुनाहगाहों से बचा लो मौला। एक नजर बहरे करम मुझ पे बिता लो मौला, सर पे फिरती हुई आफात को टालो मौला। मेरा अमाल गुनाहों का शजर लगता है, तेरा आशिक हूँ बताते हुए डर लगता है। वजह तकलीफ के दो आलम है तेरी जात अली, जन्नत और कौसर और ज़मज़म तेरी खैरात अली। चांद सूरज है तेरे इश्क की सौगात अली, पसे पर्दा शबे मेराज तेरी बात अली। सारी दुनिया पे भरम था के जली बोलता है, तेरे लहजे ने बताया कि अली बोलता है, तेरे लहजे ने बताया। ने बताया कि अली बोलता है। वाह वाह।
प्यारे आलम में नहीं तेरी सखावत की नजीर। हाकिम है कौन मका, तू है अमीरों के अमीर। चांद सूरज को देती है तेरी तनवीर। जिस खुदा कौन समझ सकता है तेरी तौकीर। मर्दी रब दो आलम का जुबदार अली, या अली मलक खुदाबंद का खरीदार है तू। शर कुरान है अली, हक का खुलासा है अली। दीन ईमान और शरीयत का असासा है अली। बाखुदा कातिब तकदीर जमाना है अली। जिंदगी और अजल पर तेरा कब्जा है। एक इशारे से ही सूरज को बुला सकता है। तो तू ठोकर से ही मुर्दे को जिला सकता है। रिस्क मखलूक को देता है पसीना तेरा, है जुदा सारे जमाने से करीना तेरा। इल्म हिकमत का समंदर भी है सीना तेरा। गामजन बहरे हवादिस पे सफीना तेरा। तेरे ही नाम से मंजिल पे पहुंच जाती है। कश्ती मझधार से साहिल पे पहुंच जाती है। कोई मिशन कोई कंबल कोई सलमान हुआ। तेरी चौखट पे जो आया वो मुसलमान हुआ। तेरे किरदार से इंसान भी इंसान हुआ। तुझसे जो भी हुआ काफिल वो परेशान हुआ। उसका हर अम्र तो बेकार है शैतानी है। तेरे मुनकर का मुकद्दर ही पशेमानी है। मक्का व मशहद व काशानो हलफ की तारीफ, फख्र तारीख तेरे नाम व नसब की तारीफ। हम न भूलेंगे कभी तेरा रजब की तारीफ। घर को अल्लाह के उल्फत का हुनर आया है। तेरी आमद से ही एक त्योहार में दर आया है। बहुत उम्दा परवेज भाई, वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत खूब परवेज भाई, असा छोड़िए लिए था चारों से समाज फरमाए कि पलट के आ गया सूरज फकत इशारे पे। पलट के आ गया सूरज फकत इशारे पे। जहां में चलता है दोस्तों निज़ामे अली। कटी जबान से मीसम की आ रही है सदा। अली इमाम मनस तो मनम गुलाम देखिए कि तलवारों में रात बिताना कितना मुश्किल है। तलवारों में रात बिताना कितना मुश्किल है। और चैन से बिस्तर पर सो जाना कितना मुश्किल है। दुनिया तुमको रब जाने तो ऐसे आलम में। दुनिया तुमको रब जाने तो ऐसे आलम में। खुद को एक इंसान बताना कितना मुश्किल है। खुद को एक इंसान बताना कितना मुश्किल है। और बात नबी के घर की होती तब छुप सकती थी। बात नबी के घर की होती तब छुप सकती थी। अरे मैदानों की बात छुपाना कितना मुश्किल है। मैदानों की बात छुपाना कितना मुश्किल है। और एक शेर बड़ा मतलब रूह कांप जाने वाला शेर है कि प्यास को दरिया तक ले जाना कितना आसान है। प्यास को दरिया तक ले जाना कितना आसान है। और प्यास को दरिया से ले आना कितना मुश्किल है। प्यास को दरिया से ले आना कितना मुश्किल है। आइए खिज़िर सल्लम से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि आ जाए। मसला ये हो रहा है कि बड़े लोग पहले आ गए हैं और बच्चे बाद में आ गए। इसकी है तो मुझसे छोटे ही। तमाम हज़रात को विलादत मौलाई कायनात बहुत मुबारक हो। कम से कम ये दम तो नहीं मिला कि मक्ता महफिल हुए। समाज फरमाए मसला रहे ठीक है कि सिवाए उल्फते आले मोहम्मद। सिवाए उल्फते आले मोहम्मद। खुदा से कोई फरमाइश नहीं है। खुदा से कोई फरमाइश नहीं है। अब मोहब्बत बस चुकी 14 की इसमें।
मोहब्बत बस चुकी 14 की इसमें हमारे दिल में गुंजाइश नहीं है हमारे कि हो मुबारक ए बिनते असद आज शेरे खुदा आ गए हो मुबारक ए बिनते असद आज शेरे खुदा आ गए तहनीयत के लिए अर्श से फर्श पे अंबिया आ गए और देख कर चेहरे मुर्तजा मुस्कुरा कर ये बोले रसूल देख कर चेहरे मुर्तजा मुस्कुरा कर ये बोले रसूल मुश्किलें क्यों न मुश्किल में हो आज मुश्किल कुशा आ गए वाह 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 मुश्किलें क्यों बहुत खूब माशाल्लाह वाह वाह सलवात पढ़े एक मतलब चर्चे कि हम कर रहे हैं मिदहते मौला जमीन पर हम कर रहे हैं मिदहते मौला जमीन पर पड़ता नहीं है पैर हमारा जमीन पर और तेरा रजब को राज ये हर एक पर खुला तेरा रजब को राज ये हर एक पर खुला तामीर क्यों किया गया काबा जमीन पर तामीर क्यों किया गया अगर चाहते हो खुल्द में हिस्सा तुम्हें मिले गर चाहते हो खुल्द में हिस्सा तुम्हें मिले लो मजलिसे हुसैन में हिस्सा जमीन पर और काबे की सिमत कोई झुकाता नहीं जबी काबे की सिमत कोई झुकाता नहीं जबी होता न ज़ेरे तेग जो सजदा जमीन पर और गर्दन पर खा के तीर जो मक्तल में हंस पड़े गर्दन पे खा के तीर जो मक्तल में हंस पड़े इतना बड़ा है किसका कलेजा जमीन पर हम कर रहे हैं मिदहते बहुत उम्दा माशाल्लाह वाह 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 कि न भूल कर भी कभी तुम किसी की बात करो न भूल कर भी कभी तुम किसी की बात करो अली का जिक्र करो बस अली की बात करो फरिश्तों कैसा सवालो जवाब मकसद में फरिश्तों कैसा सवालो जवाब मकसद में अब आ गए हो तो बैठो अली की बात करो अब आ गए हो तो बैठो अली की बात करो अब लहद में मेरे अंधेरा हो गैर मुमकिन है लहद में मेरे अंधेरा हो गैर मुमकिन है जहाँ अली हो वहाँ रोशनी की बात करो जहाँ अली हो वहाँ रोशनी की बात करो आइए मैं बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ आवाज़ देने जा रहा हूँ जनाब अमीर
سید امیر نقوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب امیر نقوی صاحب. صلی اللہ محمد. اس شعر سے میں اپنے ثواب کا آغاز کرتا ہوں کہ ایک اشارہ ہے یہ منبر پر علم غور کرو. ایک اشارہ ہے یہ منبر پر علم غور کرو، جیسے حیدر کو پیغمبر نے اٹھا رکھا ہے. صلی اللہ محمد. ایک ربائی ہے بلال کاظمی کی. خلیل اللہ خوش ہے، حسرت زوبار ہستی ہے. خلیل اللہ خوش ہے، حسرت زوبار ہستی ہے. اب ثمر کو دیکھ کر خود محنت معمار ہستی ہے. ثمر کو دیکھ کر خود نعمت معمار ہستی ہے. اور نبی اور خانہ کعبہ کی خوشیاں ایک جیسی ہیں. نبی اور خانہ کعبہ کی خوشیاں ایک جیسی ہیں. کبھی سرکار ادھر سرکار ہنستے ہیں ادھر دیوار ہنستی ہے. ادھر سرکار ہنستے ہیں ادھر دیوار ہنستی ہے. قصیدہ ہے شبروز خان پوری کا. چارواں شعر ہے. میری طرح نہ کرے گا علی سے پیار کوئی، میری طرح سے کرے گا علی سے پیار کوئی. اور صدا یہ دار سے دیتا ہے بار بار کوئی. صدا یہ دار سے دیتا ہے بار بار کوئی. ہوئی نمایاں جو بنتے اسد کی آمد سے، ہوئی نمایاں جو بنتے اسد کی آمد سے. مٹا نہ پائے گا کعبے کی وہ درار کوئی. مٹا نہ پائے گا کعبے کا وہ دیوار کوئی. اب پڑھی نماز جنازہ تو یہ ہوا ثابت، پڑھی نماز جنازہ تو یہ ہوا ثابت. نبی کی نہیں علی کے سوا نفس کردگار کوئی، نہیں علی کے سوا نفس کردگار کوئی. ہوئی ہے قاتل زہرا پہ کتنی دنیا میں، ہوئی ہے قاتل زہرا پہ کتنی دنیا میں. وہ لعنتیں بھی نہ کر پائے گا شمار کوئی، وہ لعنتیں نہ کر پائے گا شمار کوئی. ہر ایک قاتل سرور کا سر اڑانے کو، ہر ایک قاتل سرور کا سر اڑانے کو. حجاب غیب میں ہے اب بھی بے قرار کوئی، حجاب غیب میں ہے اب بھی بے قرار کوئی. اب قضا نماز نہ ہوگی پلٹ کے آئے گا، قضا نماز نہ ہوگی پلٹ کے آئے گا. رکھے ہے ڈوبتے سورج پہ اختیار کوئی، رکھے ہے ڈوب. اور آخری شعر کہ گلے لگا کے یہ گردن اتار لیتے ہیں، گلے لگا کے یہ گردن اتار لیتے ہیں. کرے نہ دشمن حیدر پہ اعتبار کوئی، کرے نہ دشمن حیدر پہ اعتبار کوئی. کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں، کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں، اپنے حاجت روا سے کہتا ہوں. کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں، اپنے حاجت روا سے کہتا ہوں. مشکلوں سامنے سے ہٹ جاؤ، مشکلوں سامنے سے ہٹ جاؤ، ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں، ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں. دیکھیے اب بڑی بڑی شخصیتیں میرے سامنے تشریف فرما ہیں، لہٰذا اب کسے بلاؤں اور کسے نہ بلاؤں. مولانا دلبر صاحب کا یہ اصرار ہے کہ دوا لانے کے لیے شاید انہیں جانا ہے، لہٰذا میں دلبر صاحب سے مولانا دلبر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. صلی اللہ محمد. حاضرین عزیز السلام علیکم. آپ تمام موالیان ادا کر رہا ہے کو جشن غالب کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ السلام بہت بہت مبارک. آپ تمام مومنین کی جانب سے وقت کے امام کی خدمت میں سبھی کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. مولا قبول فرمائیں. ایک درود محمد والے
4 मिसरे, एक कथा और एक कसीदा बतौर खास मुलादा करवा लीजिए। एक मिल के पंजतनी सवाब मोहम्मद मोहम्मद वाले मोहम्मद। बिला वजह न कोई बे सबब की बात करो, बिला बिला वजह न कोई बे सबब की बात करो। अब आ गए हो तो बैठो, अदब की बात करो। तीसरा और चौथा मिसरा भरपूर तवज्जो, अगर दिल में उतर जाए तो बोलिएगा, वरना खामोशी से सुन लीजिएगा। तो सुना है काबे में, सुना है खाने काबा में आ रहे हैं अली। सुना सुना है खाने काबा में आ रहे हैं अली। अरे खुशी से बैठ के तेरा रजब की बात करो, खुशी खुशी से बैठ के तेरा रजब की बात करो। एक दो को मांगने वाले हाथ पर एक कसीदा बतौर खास मौलाना फरमा लीजिए, इख्तिसार को मद्दे रखते हुए, तफसील को दरगुजर करते हुए। ये सुन के क़ल्ब महबो अंतर का हिल गया। ये सुन के क़ल्ब महबो अंतर का हिल गया। अरे काबे से जानशीन पैगंबर को मिल गया। काबे से जानशीन पैगंबर को मिल गया। ये सुन के क़ल्ब मरहबो अंतर का हिल गया। ये मिसरा बतौर खास मौलाना फरमा लीजिए कि समझो कि उसके खून में मिलावट नहीं कोई। समझो कि उसके खून में मिलावट नहीं कोई। अरे चेहरा अली के नाम से जिसका भी खिल गया। चेहरा चेहरा अली के नाम से जिसका भी खिल गया। तो शहर नजफ में देख के रोजा इमाम का। अकबर भाई, शहर नजफ में देख के रोजा इमाम का। अरे मुश्किल हर एक टल गई और दर्द दिल गया। मुश्किल मुश्किल हर एक टल गई और दर्द दिल गया। मिसरा और बतौर खास मौलाना फरमा लीजिए कि था जिसका इंतजार रिसालत, था जिसका इंतजार रियाज़े रसूल को। अरे शक्ल शक्ल अबू तुराब में वो फूल खिल गया।
شکل ابو تراب میں وہ پھول کھل گیا تو تاریخ میں لکھا ہے صحابہ کے سامنے، تاریخ میں لکھا ہے صحابہ کے سامنے، ارے دشمن علی کا خون میں مٹی میں مل گیا، دشمن علی کا خون میں مٹی میں مل گیا، تو مولا علی ہے سب کے یہ سن کر رسول سے، من کنتو مولا ہو فہذا المولا، میں جس کا مولا ہوں، اس حدیث کی تفسیر بطور خاص اس مصرع مولانا فرما لیجئے، درود محمد مولا علی ہے سب کے، بابا دے بلے سراؤ محمد اللہم صلی اللہ محمد ایک مل جل کے پنج اپنی صلاح محمد اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد، مولا علی ہے سب کے یہ سن کر رسول سے، ارے گنجوں نے دینا سر کو کھجایا کہ چھل گیا، سلام محمد ماشاءاللہ بہت اچھا، علی کا چاہنے والا علی کے فضائل سننے سے کبھی بھی کتراتا نہیں، ایک درود ممنوع اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ بہت جلدی محفل میں بیٹھ پایا نہیں شیخ بد نسب، محفل میں بیٹھ پایا نہیں شیخ بد نسب، لیکن تمام ہوتے ہی کھانے پہ پل گیا، اور آخری مصرع چونکہ دامن وقت کی بالکل گنجائش نہیں ہے بطور خاص، اے مصطفیٰ کے لالے تیری دید کو سلام، اے مصطفیٰ کے لالے تیری دید کو سلام، جو رنگ تو نے پھولے میں ڈالا وہ کھل گیا، جو رنگ تو نے پھولے میں ڈالا وہ کھل گیا، درود محمد والے حالات حضرہ پہ دو تین اشعار سماعت فرما لیں کہ وہی یزید ہے لشکر ہے حق نشانہ ہے، وہی یزید ہے لشکر ہے حق نشانہ ہے، گلے سے تیر کا رشتہ بہت پرانا ہے، وہی یزید ہے لشکر ہے حق نشانہ ہے، گلے سے تیر کا رشتہ بہت پرانا ہے، وہ چاہتا ہے کہ قصہ میرا تمام کرے، ادھر یہ عزم سلامت نکل کے جانا ہے، ادھر یہ عزم سلامت نکل کے جانا ہے، اور ہوا نے پوچھا فضاؤں میں کیسی خوشبو ہے، ہوا نے پوچھا فضاؤں میں کیسی خوشبو ہے، تو راستے نے کہا ان کا آنا جانا ہے، تو راستے نے کہا ان کا آنا جانا ہے۔ اللہم صلی اللہ آئیے میں ذکی نقوی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ آئیے جناب انور صاحب تشریف لائیں، اس پہ دو تین اشعار اور فرما لیجئے کہ ایک اس کا تھا آسرا بھی نہیں، ایک اس کا تھا آسرا بھی نہیں، میرے شامل اس کی رضا بھی نہیں، اور سامری از دہے رینگتے آ رہے اور میرے ہاتھ میں کوئی اساس بھی نہیں، سامری از دہے رینگتے آ رہے اور میرے ہاتھ میں کوئی عصا بھی نہیں، اور چاند میرے اشارے سمجھتا نہیں، چاند میرے اشارے سمجھتا نہیں، انگلیوں میں میرے معجزہ بھی نہیں،
انگلیوں میں میرے معجزہ بھی نہیں، اور غار تک آ گئے ہیں تعاقب میں لوگ، غار تک آ گئے ہیں تعاقب میں لوگ، مکڑیوں میں تو جالا بنا بھی نہیں، غار تک آ گئے ہیں تعاقب میں لوگ، مکڑیوں نے تو جالا بنا بھی نہیں، اور سر ہتھیلی پہ ہم بھی ہیں رکھے ہوئے، اپنی تقدیر میں کربلا بھی نہیں۔ آئیے انور صاحب۔ سامنے سے سماعت فرما لیں۔ رہ گئے مار کے سر سارے مصور، لیکن کیا بات ہے، واہ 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 واہ، رہ گئے مار کے سر سارے مصور، لیکن کوئی تصویر تیرے روپ میں ڈھالی نہ گئی، تصویر رہ گئے مار کے سر سارے مصور، لیکن تصویر تیرے روپ میں ڈھالی نہ گئی، ہو کے مشغول عبادت بھی انگوٹھی دے دی، ہو کے مشغول عبادت بھی انگوٹھی دے دی، بات سائل کی کسی حال میں ٹالی نہ گئی، بات سائل کی کسی حال میں ٹالی نہ گئی۔ واہ واہ واہ۔ آج کی مناسبت سے ایک ربائی ہے۔ کبھی آدم کبھی موسیٰ نے پکارا تجھ کو، بے شک، کبھی آدم کبھی موسیٰ نے پکارا تجھ کو، خود رسولوں کے بھی آقا نے پکارا تجھ کو، خود رسولوں کے بھی آقا نے پکارا تجھ کو، سر پہ آفت ہو تو تسبیح جلی پڑھتے ہیں، سر پہ آفت ہو تو تسبیح جلی پڑھتے ہیں، ہم تو کیا سارے نبی ناد علی پڑھتے ہیں، ہم تو کیا سارے نبی ناد علی پڑھتے ہیں۔ بہت اچھے، واہ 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 واہ۔ میرے لب پہ جو حیدر کا نام آ گیا، میرے لب پہ جو حیدر کا نام آ گیا، ہر فرشتہ کا مجھ پر سلام آ گیا، ہر حسینی کو محشر کے دن دیکھ کر، ہر حسینی کو محشر کے دن دیکھ کر بولے آقا کہ میرا غلام آ گیا، بولے آقا کہ میرا غلام آ گیا، پیاس میں لے لیا جس نے مولا کا نام، پیاس میں لے لیا جس نے مولا کا نام، اس کے ہاتھوں کوثر کا جام آ گیا، اس کے ہاتھوں کوثر کا جام آ گیا، آج کی شب سے بہتر کوئی شب نہیں، آج کی شب سے بہتر کوئی شب نہیں، آج ہم سب کا پہلا امام آ گیا، آج ہم سب کا پہلا امام آ گیا۔ پردہ ہٹا کے باب کرم دیکھتا رہا، پردہ ہٹا کے باب کرم دیکھتا رہا، نقشہ پا یہ دیدار حرم دیکھتا رہا، نقشہ پا یہ دیدار حرم دیکھتا رہا، حاجی غلاف کعبہ کا کرتے رہے طواف، حاجی غلاف کعبہ کا کرتے رہے طواف، میں تو علی کے نقش قدم دیکھتا رہا،
میں تو علی کے نقش قدم دیکھتا رہا. بہت اچھے ماشاءاللہ جزاک اللہ بہت خوب انور صاحب واہ چونکہ میرا بھی لسٹ میں نام ہے اس لیے تین چار مصرے حالانکہ مسلسل ہم اشعار سنا رہے ہیں آپ لوگوں کو اور محفل میں رونق بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. نام ذکر مولا مشکل کشا علی ہی کا ذکر جو ہے وہی رونق کا باعث ہے. آئیے میں اپنے نام کا پڑھ لیجیے. ہاں میں اپنے نام کا پڑھ رہا ہوں. ہاں باقی جو ہے وہ پھر اشعار سنائیں. ان کے نام کا ہے انہی کے نام دو ہاتھ ہے میں بس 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 پڑھنے والا دو ٹھو پہنا دو اس لیے دونوں پہنا دو نا ایک ساتھ. نظامت کا ہے ایک دفعہ بلند ترین نعرہ اسلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک دفعہ صلوات بلند ترین. اللهم صل على آل محمد. مختصر پڑھتے ہیں مگر اچھا ہی کوشش. کیا لمبا بھی پڑھیے لیکن اچھا ہی پڑھیے گا پیسہ تھوڑی. تیرا نور نور محمدی تیرا نور نور محمدی ولغلا بے کمال تیرا نور نور محمدی بہت خوب. ولغلا بے کمال تو سوار دوش پیمبری کشف دجا بے جمال تو سوار دوش پیمبری کشف دجا بے جمال تو نبی کا پہلا ہوا وسیع حسن جمیع خصال تو نبی کا پہلا ہوا وسیع حسن جمیع خصال ارے تو حسین کا بھی امام ہے صلو علیہ وآلہ ارے تو حسین کا بھی امام ہے صلو علیہ وآلہ تو سوار دوش پیمبری. میں ذکی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. صل على محمد وآل محمد. آپ لوگوں کو 13 رجب مولا علی علیہ السلام کے ابو طالب علیہ السلام بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. ابو طالب کا بیٹا ابو طالب کا بیٹا فضیلت کا مینارہ ابو طالب کا بیٹا غدیر خم کا دلہا ابو طالب کا بیٹا
علی سورج پلٹائے، علی مردوں کو جلائے، علی سورج پلٹائے، علی مردوں کو جلائے، کرشمے دیکھ کے جس کے نصیری چکر کھائے، نصیری سمجھ نہ پائے، خدا ہے یا بندہ ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، نسب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی، نسب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی، شب ہجرت جو سویا خدا نے مرضی دے دی، ہے فضیلت کا مینارہ ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، جو ان سے بغض رکھے گا بڑی مشکل سے مرے گا، جو ان سے بغض رکھے گا بڑی مشکل سے مرے گا، یہاں بھی ہاتھ ملے گا، وہاں بھی ہاتھ ملے گا، ہے بخشش کا دروازہ ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، جسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا وہ چچا ہے، جسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا وہ چچا ہے، اے فرضی باپ کے بیٹو خدا سب دیکھ رہا ہے اب بھی غیب میں بیٹھا ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا۔ سبحان اللہ، نقی صاحب بہت عمدہ۔ اب میرے لسٹ میں دو نام ہیں، سنجر صاحب اور ارشاد صاحب۔ سنجر صاحب آئے ہوئے ہیں، تو میں سنجر صاحب کو آواز دے رہا ہوں کہ یہاں سامنے آ جائیں۔ سنجر صاحب آپ تشریف لے آئیں یہاں پہ۔ ایک سنجر صاحب سیکریٹری بھی بیٹھے ہیں ہمارے سامنے، اور کہیں اگر نہ کہیں تو انہیں کو آواز دے دیتا ہوں۔ جب تک اشعار سماعت فرمائے کہ زمین باقی ہے یہ آسمان باقی ہے، زمین باقی ہے یہ آسمان باقی ہے، علی کے صدقے میں سارا جہان باقی ہے، علی کو مولا جو مانو تو پاؤ گے جنت، قسم خدا کی ابھی امتحان باقی ہے، علی کو مولا جو مانو تو پاؤ گے جنت، قسم خدا کی ابھی امتحان باقی ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ ایک فنار صلوات، صلی اللہ محمد ہوئے ہیں کعبے میں پیدا انہیں یقین نہیں، ہوئے ہیں کعبے میں پیدا انہیں یقین نہیں، جدار کعبہ پہ اب بھی نشان باقی ہے، جدار کعبہ پہ اب بھی نشان باقی ہے۔ اور علی کے لہجے میں آئی صدا کے اور قریب، علی کے لہجے میں آئی صدا کے اور قریب، میرے حبیب ابھی تو کمان باقی ہے، علی کے لہجے میں آئی صدا کے اور قریب، میرے حبیب ابھی تو کمان باقی ہے۔ اور چلو چلو کی صدا آ رہی ہے کعبے سے، چلو چلو کی صدا آ رہی ہے کعبے سے، اے ارتضا ابھی حق کی اذان باقی ہے، اے ارتضا ابھی حق کی اذان باقی ہے۔ آئیے جناب سنجر صاحب تشریف لائیں۔ آپ کے سامنے ابھی نایاب نقوی صاحب ہیں جو اپنے
बेहतरीन अशार से आपको नवाजेंगे। करबलाई नायाब करबलाई साहब, नारे सलवात। इस बात पे क्यों कर रहे हैं फिक्र मवाली, सोचा नहीं बस हमने तो माना है अली को। बतलाती है ये काबे में मौजूद दरारें, इस घर ने बहुत टूट के चाहा है अली को। सलवात। मस्जिद बोली मौला मौला, मिंबर बोला मौला मौला। मस्जिद बोली मिंबर बोला, 13 रजब को काबा बोला। अली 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 मौला, अली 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 मौला। 7 ज़बां के दिल यही बोला, अली अली मौला, अली अली मौला। 13 रजब को काबा बोला। चारों तरफ बिदअत की फजाएं, आओ ज़माने भर को सजाएं। आज ज़हूर है मौला अली का, क्यों ना खुशी में नारा लगाएं। वजद में आकर नारा लगाएं, अली अली मौला हैदर मौला। नारे सलवात। 13 रजब की बज़्म सजाई, खूब हुई फिर मदह सराई। इश्क तेरे दरवेश बनाए, इश्क तेरे बख्शे दनाई। खूब विला का जाम पिया था, फिर भी नशे में मैं नहीं डोला। अली अली मौला, अली अली मौला। 7 ज़ुबां के दिल यही बोला, अली अली मौला, अली अली मौला। 13 रजब को काबा बोला। तूने नमाज इश्क सिखाई, तूने हमें तौहीद बताई। क्यों बयां कर पाएगा मौला तेरी फजीलत, तेरी बड़ाई। पढ़ने लगा वो तेरा कसीदा, जब भी कभी कुरान को खोला। अली अली मौला, अली अली मौला। बनाओ जश्न के काबे में आ रहे हैं अली, खुदा के घर से बुतों को भगा रहे हैं अली। जिधर काबा ने हंस कर कहा खुदा की कसम, मुझे तवाफ के काबिल बना रहे हैं अली। हमारे सवाल। मैं संजर हाजीपुरी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाए। तमाम हाजरीन महफिल को 13 रजब की बहुत बहुत मुबारकबाद। तमाम लोगों को एक बार फिर से आज 13 रजब की बहुत बहुत मुबारकबाद, और एक दुरूद के साथ सलावत मौका ना मिलने की वजह से मौला अली की शान में जो मैंने सोचा था पढ़ना वो नहीं पढ़ पाऊंगा, लेकिन थोड़ी सी बस। हाँ, लेकिन ये है कि हैदर का नहीं, सानिए हैदर का जिक्र हो तो भी बात वही है। क्योंकि यहाँ तो जब लोगों ने कहा कि ये अली लड़ रहे हैं, अली तो लड़ने के लिए नहीं आना था, ये अली कैसे लड़ रहे हैं, जब वहाँ लोगों को ये समझ में नहीं आया कि हैदर कौन है और सानिए हैदर कौन है, लेकिन हम लोग तो जानते हैं। ये दुरूद पढ़े आप हजरत। जब जंग के लिए तैयार हुए हैं और जब जंग के लिए गए हैं तो थोड़ी सी मंजरकशी की है शायद। आसमां तक जो गई शेरे नयस्ता की पुकार, आसमां तक जो गई शेरे नयस्ता की पुकार। मलकुल मौत ने घबरा के कहा जी सरकार। आसमां तक जो गई शेरे नयस्ता की पुकार, मलकुल मौत ने घबरा के कहा जी सरकार। लहजे गैज में बोला ये हुसैनी जर्रार, सुन रहे हो जो तराई पे है शोरे अशरार। ये मलकुल मौत से मौला अब्बास कह रहे सुन रहे हो ये तराई पे जो है शोरे अशरार। दुश्मनी में ये कई रोज से बल खाते हैं, दुश्मनी में ये कई रोज से बल खाते हैं। जाओ दरिया पे खबर कर दो कि हम आते हैं। दुरूद पढ़े मोमिन। जाओ दरिया पे खबर कर दो। मलकुल मौत जिनका कासिद हो उसे अब्बास कहते हैं। दुरूद पढ़े आप। ये खबर
सुन के अजब खौफ का बादल छाया, हर सितमगर का जिगर कांप उठा थर्राया। बदहवासी में बिने सादे लई चिल्लाया, नहर से भाग चलो कहरे इलाही आया। नहर से भाग चलो कहरे इलाही आया। सर, कमर, हाथ, जिगर और गले कटते हैं। सर, कमर, हाथ, जिगर और गले कटते हैं, और शेर आता है तो रूबा चले जाते हैं। सर, कमर, हाथ, जिगर और गले जाते हैं, शेर आता है तो रूबा चले जाते हैं। तो पहरेदारों की सदा थी कि तराई छोड़ो, पहरेदारों की सदा थी कि तराई छोड़ो, अपने बस में की नहीं हरगिज ये लड़ाई छोड़ो। अब ये फरियाद, ये नाला, ये दोहाई छोड़ो, अरे वक्त है भाग निकलने का, कलाई छोड़ो। वक्त है भाग निकलने का, कलाई छोड़ो। गैस में आके जो तलवार चला देता है, आपस में ये बात हो रही है, गैस में आके जो तलवार चला देता है, ये परिंदों की तरह सर को उड़ा देता है। दूध पड़े आप तो शेर है कि मौत के हब्स की यलगार है, भागो भागो। मौत के हब्स की यलगार है, भागो भागो। अब यहाँ सांस भी दुश्वार है, भागो भागो। जिंदगानी से अगर प्यार है, भागो भागो। फौज कहती थी जिधर गार है, भागो भागो। और बैत मुरादा फरमाए कि हम वहां खौफ से छुप जाएंगे गुर्गों की तरह। हम वहां खौफ से छुप जाएंगे गुर्गों की तरह, और सांप काटेगा तो रोएंगे बुजुर्गों की तरह। सांप काटेगा तो रोएंगे बुजुर्गों की तरह। शेर बोला कि हलाकत के निशान तक भागो। शेर बोला कि हलाकत के निशा तक भागो। तुम ख्यालों के मुसाफिर हो, गुमा तक भागो। तुम ख्यालों के मुसाफिर हो, गुमा तक भागो। अरे शाम से आए हो, हिंदा के मका तक भागो। शाम से आए हो, हिंदा के मका तक भागो। अरे भाग सकते हो यहाँ जहां तक भी, वहां तक भागो। भाग सकते हो जहां तक भी, वहां तक भागो। अरे मौत की राहों रविश खींच के ले आएगी, और तुझको नैज़े की कशिश खींच के ले आएगी। दुरूद पढ़े मोमिन। शिमरे बुज़दिल सिपहे जौर मंगा और मंगा। देर किस बात की, फिलफौर मंगा और मंगा। अरे अपने अंजाम की को पे कर गौर, अपने अंजाम पे कर गौर, मंगा और मंगा। अरे मुझसे लड़ना है तो फौज और मंगा और मंगा। अशले जीरके होशियार, अशले जीरके होशियार कुचल डालेगा, इतना लश्कर मेरा रहवार कुचल डालेगा। नहीं, मोबाइल में भी नहीं है, तो इसलिए माजरत के साथ सिर्फ इसलिए पढ़ा था। मैं पढ़ते इंशाल्लाह दो चार लाइन जहाँ तक याद होगी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो, कुरान शुजात की मैं तारीफ सुनाऊं, दिल वालों सफे बांधो मैं सिफीन सुनाऊं। सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो, सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो। याद नहीं है, भूल गए। चांद की चांदनी दरिया की रवानी साकी, चांद की चांदनी दरिया की रवानी साकी,
कितनी पुरकैफ है उस शह की कहानी साथी। क्या बात है, वाह। आज वो जाम पिला अपने परस्तारों को, एक ही घूंट में आ जाए जवानी साथी। एक ही आज मैखाने का मैखाना गुलाबी हो गया, जिसने साथी की तरफ देखा शराबी हो गया। वो हुए गैरों के हामी, उनकी मिट्टी थी नजिस, मेरी तीनत बात थी मैं बुतराबी हो गया। मेरी तीनत बात थी मैं बुतराबी हो गया। आइए इरशाद साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएं। इरशाद साहब। इरशाद भाई, देखिए, नाम हुसैन में चूंकि उनके वालिद का जिक्र हो रहा है, तो उस हुसैन का भी जिक्र होना चाहिए जिस हुसैन ने दीन इस्लाम को हमारे आगे लाकर पेश कर दिया। कि नाम हुसैन में 4 लफ्ज हैं, हे सीन ये नून, हे सीन ये नून हुसैन। अब इसके इस जमीन में आप शेर देखें कि हक़ो सलामतियो यकीनो नमाज को, हक़ो सलामतियो यकीनो नमाज को इजागर करो तो नतीजा हुसैन है। हक़ो सलामतियो यकीनो नमाज को इजागर करो तो नतीजा हुसैन है। और दुनिया में जो मुहिब्बे शह मशरक़ैन है, दुनिया में जो मुहिब्बे शह मशरक़ैन है, बेचैनियों के दौर में भी उसको चैन है। दुनिया में जो मुहिब्बे शह मशरक़ैन है, बेचैनियों के दौर में भी उसको चैन है। और बातिल के सामने जो झुकाए ना अपना सर, बातिल के सामने जो झुकाए ना अपना सर, समझो कि उसके जहन का मालिक हुसैन है। समझो कि उसके जहन का मालिक हुसैन है। अब मैं चूंकि बिल्कुल वक्त मौलाना को आवाज देना है, तो मौलाना की शान में कुछ शेर सुना देता हूँ कि लपेटा जाएगा सूरज को एक रोज, लपेटा जाएगा सूरज को एक रोज, सिमट जाएंगी किरणें मुंजमिसी, खरामा होंगे कोहो दश्तो सहरा, जमी जब ज़लज़लों के जद में होगी, उगल देगी जमी अंदर की हर शय, लपेटा जाएगा सूरज को एक रोज। बनेगी मुद्दई मजलूम बेटी, जिसे जिंदा ही दफनाया गया था। बनेगी मुद्दई मजलूम बेटी, जिसे जिंदा ही दफनाया गया था। बनेंगे मुद्दई मजलूम सारे, निगाहें झुक पड़ेंगी जालिमों की, गले में मूंछ की रस्सी बंधेगी, निगाहें सरनुगू जाबे पशेमा, लपेटा जाएगा सूरज को एक रोज। जुबान गुम हो जाएगी सबकी, तुम्हारे हाथ बोलेंगे, तुम्हारी आंख बोलेंगी, तुम्हारी उंगलियां देंगी शहादत, लपेटा जाएगा सूरज को एक रोज। आइए मैं बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ मैं आवाज देना चाहता हूँ डॉक्टर मोहम्मद मुस्लिम साहब से, जुमा वल जमात मुरादपुर, वो तशरीफ ला रहे हैं आपके सामने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا أبي القاسم اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. سورہ مبارک رات آیت نمبر 43 جس کے اوپر میری 10 منٹ کی گفتگو ہوگی. میرے عزیزوں، قبل اس کے کہ اس آیت کے اوپر گفتگو کی جائے،
شب ولادت مولا متقیان علی ابن ابی طالب کی مناسبت سے صلی اللہ محمد وآل محمد. میں تمام موالانی حیدر کرار دنیا جہان میں جہاں جہاں ہیں ان تمام لوگوں کے خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تمام مومنین کی طرف سے حضرت حجت امام زمانہ سلام اللہ علیہ کی خدمت میں مبارکباد پیش میرے عزیزوں، بغیر کسی تمہید کے مولائے متقیان سلام اللہ علیہ کے متعلق چند معروضات پیش کرنا ہے اس آیت کے ذیل میں۔ سورہ مبارکہ رعد آیت نمبر 43 جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ اے میرے حبیب یہ کافر اور مشرک آپ کو آپ کے رسالت کا انکار کر رہے ہیں اور آپ کے رسالت کا انکار کرتے رہیں گے۔ فعل مضارع کا صیغہ ہے آپ کے رسالت کا انکار کر رہے ہیں اور آپ کے رسالت کا انکار کرتے رہیں گے۔ تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ آپ کے رسالت کے گواہی کے لیے آپ کا خدا کافی ہے یا وہ کافی ہے جس کے پاس کتاب کا علم ہے۔ فرمائے نا، آپ کے رسالت کے گواہی کے لیے آپ کا خدا کافی ہے یا وہ کافی ہے جس کے پاس کتاب کا علم ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ رسول اللہ کی رسالت کی گواہی دو طرف سے ہوگی، ایک تو خدا اپنے کو کہہ رہا ہے اور ایک وہ جس کے پاس پورے کتاب کا علم ہے۔ تو اب تلاش کرنے کی ضرورت ہے نا کہ وہ کون ہے جو رسول اللہ کے رسالت کا گواہ ہوا، رسول اللہ کے رسالت کا گواہ ہوا۔ اور رسول اللہ رسول کب تھے؟ آدم کے خلقت سے پہلے رسول تھے، اور ہمارے نے آدم کے خلقت سے پہلے، یعنی آدم کا پیکر جب تیار ہو رہا تھا تو اس کے پہلے بھی محمد مصطفیٰ رسول تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدھی رسالت کے بعد گواہی نہیں دیا ہے، بلکہ یہ وہ ذات ہے جو اس وقت بھی گواہ رسالت تھا۔ توجہ رہیں گے، تھوڑا سا قرآن کے حوالے سے گفتگو کر لیا جائے اور بہت مختصر میری گفتگو ہوگی اس گواہ رسالت کے حوالے سے۔ تو اللہ نے کیا کہا، آیت کے اوپر غور کریں گے۔ اللہ نے کہا قُلْ کَفَا، اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے، آپ کے رسالت کا یہ انکار جو کر رہے ہیں یا آنے والے وقت میں کریں گے، یہ جو ٹینس اللہ نے استعمال کیا ہے، صیغہ جو استعمال کیا ہے، فعل مضارع کا صیغہ ہے، اور عربی میں فعل مضارع کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں دو زمانہ پایا جاتا ہے، پرزنٹ بھی پایا جاتا ہے اور فیوچر بھی پایا جاتا ہے۔ تو یہ خدا کہہ رہا ہے نا کہ آپ کے رسالت کا انکار کیا جا رہا ہے اور آنے والے زمانے میں بھی آپ کے رسالت کا انکار کیا جائے گا۔ تو اب پتہ یہ چلا کہ دو گواہ ہیں، ایک رسول اللہ کے رسالت کی گواہی خدا دے گا اور ایک وہ جس کے پاس پورے کتاب کا علم ہے نا۔ یقول اللہ، اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے قل کفا، آپ کے گواہی کے لیے قل کفا باللہ شہیدن، آپ کے گواہی کے لیے خدا کافی ہے، آپ کے رسالت کے گواہی کے لیے خدا کافی ہے۔ یہ بتائیے کہ کوئی ایک ایسا موقع آیا ہو کہ جب رسول اللہ کے رسالت کی گواہی دینے کے لیے خدا خود آ گیا ہے نا؟ توجہ ہے نا توجہ کہ رسول اللہ کے رسالت کی گواہی دینے کے لیے خود خدا آ گیا ہو۔ تو پروردگارا جب تو گواہی دینے کے لیے نہیں آتا ظاہری طور پہ، تو پھر یہ تیری طرف سے گواہی کون دے گا؟ کہا کہ میری طرف سے گواہی میری کتاب قرآن مجید دے گی۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ تو
جب قرآن مجید گواہی دے گی تو یہاں پہ کہنا چاہیے تھا قل کفا بالکتاب، ہے نا، میری گواہی کے لیے کتاب کافی ہے. کفا قل کفا بالکتاب، اے میرے حبیب کہہ دیجئے کہ آپ کے گواہی کے لیے کتاب کافی ہے. تو خدا مزاج بشریت کو پہچان